नाजरीन, आपको इरफान रशीद का अस्सलाम वालेकुम। आप जैसे कि जानते हैं हमारे मुल्क में ये 2024 के जो इंतखाबात हुए थे वो कंट्रोवर्शल हुए। अब आइन पाकिस्तान के 1973 के आइन में 26वीं 27वीं तरमीम कर दी गई हैं। उससे बुनियादी इंसानी हकूक़ बहुत ज़्यादा मुतासर हो गए और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो कि उस वक्त कादी फ़ायद ईसा के दौर में चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट थे, वो मुबैना तौर पर इंटरनेशनल मीडिया में भी जैसे कि बताया गया है, उन्होंने एक हाई कोर्ट के फैसले को पसपुश डालते हुए इमरान खान की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो इलेक्शन सिंबल था बैट, वो स्नैच कर लिया। वो बग़ैर इलेक्शन के, वो बग़ैर सिंबल के इलेक्शन कॉन्टेस्ट किया उन्होंने। इन स्पाइट ऑफ दैट हमारे मुल्क के बाशऊर समझदार वोटर्स ने इमरान खान को सन 2024 के इलेक्शन में 180 से ज़्यादा सीट्स जिता कर दी। फिर उसके बाद फॉर्म 47 इन्होंने निकाले बरसर इक़्तिदार PDM निगरान हुकूमत ने, और उसके बलबूते पे उन्होंने ये मौजूदा सेटअप को फातह करार दे दिया। उस वक्त से पाकिस्तान में ये सूरत हाल ऐसी गंभीर ख़राब हुई है। कबल अजीम उस वक्त अता बंदयाल साहब, उन्होंने रात को अदालतें खोल ली, और वो भी कंट्रोवर्शल सिचुएशन रही कि हमारे मुल्क में एक साइफ़र आया, वो गद्दारी के ज़ुमरे में आता था। मुबैना तौर पर हमारे मुल्क के जो लायर्स पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मुताल्लिक़ थे, और इंटरनेशनल मीडिया ने कहा कि कोई मुल्क ऐसे कैसे कह सकता है कि पाकिस्तान में रजीम को चेंज कर दो। हम 14 अगस्त 1947 में पाकिस्तान के बर्रे सगीर के लाखों मुसलमानों ने, करोड़ों मुसलमानों ने अपने जानों के नजराने देकर, लाखों मुसलमानों ने जानों के नजराने देकर, मालो असबाब छोड़कर, मवेशी, वहाँ पर ज़मीनें, बड़ी बड़ी जायदादें छोड़कर यह मुल्क हासिल किया। और यहाँ पर हमारा हुक्म चलने की बजाय 1973 के कॉन्स्टिट्यूशन के तहत जो भुट्टो शहीद वली खान, उस वक्त के मौलाना फजलुर रहमान के वालिद मोहतरम मुफ्ती महमूद के ज़माने में बना था, लेकिन उन लोगों के बनाए हुए इस कॉन्स्टिट्यूशन में अपनी मर्ज़ी से इन्होंने तरमीम कर ली और अदलिया के इख्तियारात ख़त्म कर दिए। अवाम अपने बुनियादी हकूक़ के लिए लड़ नहीं सकते। मुख्तलिफ जो सियासी पार्टीज़ हैं वो किसी के पास अपनी दाद रसी के लिए, हुसूल इंसाफ के लिए जा नहीं सकती। अवाम में ये जो एक बददिली का अंसर है, ये पाकिस्तान की सूरत हाल के हवाले से सियासी जो रीजन, इस ऐसे रीजन में पाकिस्तान हमारा मुल्क बसता है कि जहाँ पे इतने मुफादात हैं अमेरिका, नेटो के, रशिया, दीगर ममालिक के, चाइना के, कि वो मुतासर हो रहे हैं। नेटो, अमेरिका खाम खा वो एक 7वें बर्रे आज़म में वो लोग रहते हैं। हमारे इस रीजन में अपनी जंगों को ला के अफगानियों के ख़िलाफ़ कभी वो उकसाते हैं, लड़ते हैं, कभी वो यहाँ पे मुख्तलिफ पार्टीज़ को, लीडर्स को ख़रीद कर उनको हुकूमतें दे देते हैं, दिलवा देते हैं। तो ये दरमियान की कोई जो भी कुव्वतें हैं जो ये चीज़ करती कराती हैं, ये अमर, ये सिचुएशन क्रिएट करती हैं, खुदारा उनसे इल्तिजा है। पाकिस्तान हमारे आबा-ओ-अजदाद ने, अवाम के आबा-ओ-अजदाद ने जब भारत से, इंडिया से अंग्रेज़ दौर में आज़ादी ली, बहुत बड़ी कुर्बानियाँ दी। पाकिस्तान से 1 साल के बाद चाइना आज़ाद हुआ, वहाँ 10,000 से ज़्यादा डैम्स हैं। इंडिया में 5,000 से ज़्यादा डैम्स हैं। वो इतना तरक्की कर रहे हैं। यहाँ सी पैक जब बनने लगा, चाइना के साथ कोऑर्डिनेशन ऐसी हो रही थी कि वह अफ़गानिस्तान और वस्ती एशियाई रियासतों तक, UAE तक, उसके तहत तिजारत होनी थी। ये पॉजिटिविटी फाइनेंशियल पॉइंट ऑफ व्यू को देखते हुए, और बलूचिस्तान में मादनियात दरियाफ्त हुई हैं। अल्लाह ताला का कुरान पाक में इशारा है, अब मुख्तलिफ हदीस नबी ख़त्मुर रसूल ख़ातमुल नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक, कुरान के मुताबिक, ये कि क़यामत से पहले अल्लाह ताला ज़मीन और कायनात की हर जो राज है वो उगल देगा, मादनियात दरियाफ्त हो जाएंगी। ये उसी का पहलू समझ लें। जब उन्होंने सुना कि पाकिस्तान के सूबा बलूचिस्तान में सोना दरियाफ्त हो गया, तेल दरियाफ्त हो गया, मुख्तलिफ धातें, तांबा, याकूत, दीगर धातें दरियाफ्त हो गई और पाकिस्तान बड़ा वैल्यूएबल हो गया उनके लिए, उन्होंने यहाँ पे कंट्रोवर्सीज पैदा करनी शुरू कर दी, तनाज़ात पैदा करनी शुरू कर दिए। ये कोई बेवकूफ़ तो नहीं है अवाम, तो वो अपनी पसंद के जो लीडर लाते हैं
اور ایسٹ انڈیا کمپنی پہلے آتی تھی، بہادر شاہ ظفر کے دور میں آئی تھی، بر صغیر پاک و ہند میں بہادر شاہ ظفر کو رنگون میں زبردستی ملک بدر کر دیا تھا. اور مصر میں مرسی وہاں کے لیڈر نے جب اکثریت حاصل کی، حکومت اس کو دی جانی چاہیے تھی، وہاں جنرل فیضی کو لے آئے. اور عراق میں انہوں نے انٹرفیئرنس کی، نیٹو نے، امریکہ نے، لیبیا میں کی. اور اسی طرح افغانستان میں نور محمد ترکی، سردار داؤد، وہ 1978 سے جب رشیا افغانستان میں آیا، سون آفٹر جو اس سے قبل ذوالفقار علی بھٹو شہید کا تختہ الٹ دیا گیا 5 جولائی 1977 کو. پھر رشیا آیا، ان کو پتا تھا یہاں پہ امریکہ آنا چاہتا ہے، وہ ایسے لیڈروں کو مار رہے ہیں جو پاکستان اسلامی دنیا کے لیے بہت اہمیت رکھتے تھے. شاہ فیصل کو قتل کروایا گیا، اس کے بھتیجے سے قتل کروا دیا. لیبیا کے کرنل معمر قذافی کو قتل کروا دیا. عراق کے صدر صدام حسین کو مروا دیا. اور اس طرح یہ پاکستان میں ذوالفقار علی بھٹو شہید کو، اور یہ سلسلہ شروع ہوا تھا 1947 سے کہ یہاں پہ انٹرفیئرنس تھی. ایسا وہاں پہ کوئی درمیانہ سہولت کار تھا، وہ قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کا حکم ہی نہیں مانتا تھا. اور قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کو ایسے پلیٹ فارم پہ لے جایا گیا جہاں پہ ریلوے پھاٹک بند تھا، اور ان کی ڈیتھ ہو گئی. اور بچایا گیا ان کو ہیلی کاپٹر پہ بٹھا کے، کہیں CMH میں کہیں لے کے جاتے. اسی طرح لیاقت علی خان کو مروایا گیا. اسی طرح ذوالفقار علی بھٹو جس نے پاکستان کو ایٹمی طاقت بنایا تھا، پھر ڈاکٹر عبدالقدیر خان کو جیسے ڈسگریس کیا گیا اور اس کو ڈیگریڈ کر کے ایک سائڈ پہ کر دیا گیا. پھر محترمہ بینظیر بھٹو کو مارا گیا، اس کے 2 بھائیوں کو شہید کیا گیا کہ وہ خاندان جو ہے پاکستان کو ایٹمی طاقت کے لحاظ سے رول بیک نہیں کرنا چاہتا تھا. پھر عمران خان صاحب آئے، وہ یہ 2013 کے الیکشن میں بھی عمران خان جیت گئے تھے. جب انہوں نے اسلام آباد میں ڈی چونگ میں دھرنا دیا، اس کے حوالے سے پھر ان کا مطالبہ مانا گیا. 4 جگہ سے ایک چاول کی دیگ کی طرح وہ چیک کیا گیا الیکشن کو، وہاں سے دھاندلی نکلی، اخباری کاغذ نکلے، اور وہاں پہ ٹھیک ٹھاک دھاندلی تھی. اسی طرح وہ جیتا ہوا الیکشن دوسروں کے کھاتے میں ڈال دیا گیا. اب جب وہ الیکشن جیتا تو وہ ٹھیک ٹھاک حکومت کر رہا تھا، اس نے پاکستان کو ترقی کی شکل میں ترقی کی نہج پہ ڈالنا شروع کیا. اس کی حکومت 3.5 سال سے زیادہ چلنے نہ دی. اور وہ لوگ جو سہولت کار ہوتے ہیں وہ 10 12 سال لے جاتے ہیں امریکن انٹرسٹ کی بنیاد پر. پاکستان ہمارا پیچھے ہے. بھارت کے سابق وزیر اعظم جواہر لال نہرو نے کہا تھا کہ میں نے اتنی دھوتیاں نہیں بدلی جتنی پاکستان میں سہولت کاروں کی یہ درمیانی حکومتیں آ گئیں، نان الیکٹڈ گورنمنٹس. خدارا یہ کہا جاتا ہے نا، دی لیڈرز آف موسٹ فارسائٹڈ لیڈرز آف developing democratic countries have become to realize that the policies of tension and aggravation have become hopeless and dangerous for